अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान हमजा नवाज। इस वक्त मैं मौजूद हूं अलगनी गार्डन फेज 7 में और मेरे साथ मौजूद हैं बड़ी ही प्यारी शख्सियत, डीलर्स की हर दिल अजीज शख्सियत और अलगनी गार्डन में ट्रेंड सेटर है ये। और इनके ऑफिस में हम मौजूद हैं। देखिए मेरे पीछे आप देख सकते हैं, मेरे साथ देख सकते हैं कि यहाँ पे पौधों की भरमार है। और आइए आपकी इनसे मुलाकात करवाते हैं। मेरी मुराद सजाद हनीफ खोखर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सजाद भाई, क्या हाल चाल है, कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। हमजा भाई आप बताएं, सब ठीक है? अल्लाह पाक का शुक्र है। सर क्या कहना चाहेंगे अलगनी गार्डन फेज 7 के हवाले से, क्या नई खुशखबरियां आ रही हैं इसमें? पहले दिन से ही आप यहाँ पे मौजूद हैं अलगनी गार्डन फेज 7 में और आपका ऑफिस पूरा वीक यहाँ पे ऑपरेशनल रहता है, ठीक है? और उसके अलावा बड़ा प्यारा आपने ऑफिस मेंटेन भी किया हुआ है अपना, तो क्या कहना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अलगनी गार्डन फेज 7 के हवाले से जब भी मैं बात करता हूँ, मैं यही करता हूँ कि अलगनी डेवलपर्स एक ब्रांड है और यहाँ पे जितने काम करने वाले डीलर्स हैं वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ब्रांड्स हैं। ब्रांड्स के साथ ब्रांड्स ही सूट करते हैं। हमारी अलगनी गार्डन फेज 7 को लेके अगर हम चले, अगर पिछले फेजेस का जिक्र ना करें जो 6 उन्होंने डिलीवर किए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह 17 दिसंबर को जो लॉन्च हुआ अलगनी गार्डन, उसके बाद 3 मरला डील रिकॉर्ड टाइम में 1.5 महीने के अंदर क्लोज हो गई थी। और उसके बाद 5 मरला की डील जो अनाउंस हुई है उसकी सबमिशंस भी इस वक्त पीक पे है अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी कम प्राइसेस में 3,16,000 रुपये मरला के हिसाब से इस एरिया में क्या बल्कि कहीं भी नहीं मिलता हमजा साहब प्लॉट अवेलेबल नहीं। सबसे बड़ी बात यह है कि डेवलपमेंट इस वक्त पीक पे है। किसी भी सोसाइटी को विजिट करें, देखें कि 3 महीने हो गए हैं, तकरीबन 3 से 4 महीने हो गए, 4 माह हो गए। इस वक्त हमारा मेन बुलेवार्ड अल्हम्दुलिल्लाह बड़े शानदार तरीके से बन चुका हुआ है और ब्लैक टॉप होने जा रहा है इंशाल्लाह। वो भी 1-2 दिन इसी वीक में इसी वीक के अंदर ब्लैक टॉप हो जाएगा। और जो खुशखबरी है, आपने कहा जी खुशखबरी क्या है, तो खुशखबरी ये है कि इंशाल्लाह वेरी सून अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो 3 मरला प्लॉट्स की बुकिंग हुई है उसकी बेल्टिंग होने जा रही है। प्लॉट नंबर्स जो है वो लॉट सिर्फ 3 से 4 माह में लोगों को उनका प्लॉट का नंबर लगने जा रहा है। ये कैसी बात है? इसीलिए तो मैं कहता हूँ ना कि अलगनी ब्रांड है। इन्होंने साबित किया है कि इतने कम अरसे के अंदर इन्होंने प्लॉट डिलीवर कर दिए, प्लॉट नंबर लग गए हैं। उसके बाद थोड़ा सा टाइम 1-2 माह में कंपनी फिर पोजीशन इंशाल्लाह। असल बात यह है कि अभी मेन बुलेवार्ड पे काम हो रहा है, इससे फौरन बाद थोड़े ही अरसे बाद इंशाल्लाह ये हमजा वहाँ पे डेवलपमेंट शुरू हो जाएगी। हमारे अवामी ब्लॉक में कुछ काम वहाँ हो चुका हुआ है, दोबारा से वहाँ काम होने जा रहा है। तो जो ही हमारा वहाँ सीवरेज का काम और इसका रोड्स का वो काम मुकम्मल हो गया तो हम लोगों ने इंशाल्लाह पोजीशन जो है वो अनाउंस कर दिया। मैंने तो सुना वहाँ पे काम ये मुकम्मल हो चुके हुए हैं, तो आप कह रहे हैं काफी काम मुकम्मल हो चुके हैं। असल में यहाँ पे काम करने से पहले वहाँ पे काम शुरू होता है। ऐसे ही अगर आपको याद हो, जब हमारी शुरू में मुलाकात हुई थी तो मैंने आपको बताया भी था कि अवामी ब्लॉक में काफी हद तक डेवलपमेंट जो है वो हो चुकी है, स्पेशली रोड्स को लेके। बाकी भी जो है वो सारी की सारी चीजें वहाँ हो रही हैं और थॉरली हो रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर क्या मैसेज देना चाहेंगे आप अपने क्लाइंट्स को, ओवरसीज पाकिस्तानियों को? अब 5 मरला डील में क्या ऐसी खसूसियत है कि जो 3 मरला में नहीं बुक करवा सके इसमें बुक करवाएं? क्या ऐसी सहूलियत देने जा रहे हैं? सहूलियात तो एज ए सोसाइटी अगर देखा जाए ना, तो जितनी भी सहूलियात हैं वो दूसरी सोसाइटीज को कंपैरिजन हम किसी से नहीं करते। हमारा कंपैरिजन वी वर्सेस वी होता है, लेकिन फिर भी दूसरों को देखना पड़ता है। दूसरों से कहीं ज्यादा अच्छे अंदाज में हम लोग सीवेज के मामला देख रहे हैं, हम रोड्स के जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं उसको हम देख रहे हैं। इसके अलावा जो हमारे प्लॉटिंग है उस पर भी हमने बड़ी तवज्जो दी हुई है। रोड साइड्स जो हैं जिसके ऊपर मतलब काम होना है हमारा, उस पर भी हमारी तवज्जो है। तो बाकी सबसे जो मेन चीज़ है ना, वो इस वक्त पूरे लाहौर में कह रहे हैं आप 3,16,000 रुपये के हिसाब से हमने 3 मरला बेचा, 0 डेवलपमेंट चार्जेस के साथ। उस पर कोई डेवलपमेंट चार्जेस लागू नहीं थे। इस वक्त हम जो 5 मरले की अनाउंसमेंट की हमने, वो भी 3,16,000 पर मरला के हिसाब से ही है। और मैं ये कहता हूँ, अभी ये बात समझते हैं, बल्कि सारे समझते हैं कि सराउंडिंग के जितनी भी सोसाइटीज़ हैं या सराउंडिंग के एरियाज़ हैं, विलेजेस भी हैं, वहाँ भी 3.25 लाख रुपए मरला के हिसाब से प्लॉट
نہیں ملتا. تو الغنی گارڈن جو ہے وہ ایز اے سوسائٹی، اور سوسائٹی بھی وہ جہاں پہ 3 مرلہ سے لے کے 1 ایکڑ تک کے پلاٹس جو ہیں ہوں گے. اور میں یہ بات دعوے سے کہتا ہوں کہ اس ایریا کی سب سے بڑی یہ ہاؤسنگ سوسائٹی بننے جا رہی ہے. ٹائم ٹیکنگ ہے، ٹھیک ہے نا. یہاں پہ آپ کو 3 مرلے کا پلاٹ بھی ملے گا، 5 مرلے کا بھی ملے گا، 10 مرلے کا بھی، کنال کا بھی، 2 کنال کا بھی، 4 کنال کا بھی، اور ایکڑ کے حساب سے آپ کو فارم ہاؤسز کی کٹنگ بھی دینے جا رہے. اس کے علاوہ مساجد ہیں الحمدللہ. یہاں مسجد اقصی کی طرز کی ایک مسجد بننے جا رہی ہے، ہمارے ساتھ ہی بننے جا رہی ہے، آپ کو بھی یہ بات پتہ ہے. پارکس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو پارکس بھی انشاءاللہ آؤٹ کلاس بنانے جا رہے ہیں انشاءاللہ. اور باقی مطلب زندگی کی جتنی بھی سہولیات ہیں نا وہ ساری کی ساری یہاں موجود ہوگی. آپ سمجھیں کہ الغنی گارڈن ایک ہاؤسنگ سوسائٹی نہیں بننے جا رہا، الغنی گارڈن ایک الگ سے شہر آباد ہونے جا رہا ہے. کیا جو کلائنٹس کا خواب ہے اس کو یہ حقیقت میں بدلنے جا رہا ہے؟ کیسا خواب سر؟ جو خواب دکھایا جاتا ہے سوسائٹیز میں کہ یہ چیز کریں گے، کیا یہ خواب جو ہے حقیقت میں بدلنے جا رہا ہے؟ یہ خواب نہیں ہے بردر، یہ حقیقت ہے. اچھا، یہاں پہ جو بھی کلائنٹ دکھایا تو خواب ہی جاتا ہے نا. نہیں، یہ خواب کی بات نہیں ہے. خواب دکھانے والی باتیں اور ہم پریکٹیکل کر رہے ہیں. اچھا، ہم پہلے دن آتے ہیں یا میرے پاس اسپیشلی جو بھی کلائنٹ آتا ہے میں ان کو کہتا ہوں کہ جی آپ نے خواب دیکھا تھا گھر کی آتا ہے، جب گھر میں بیٹھے ہوئے تھے نا اس وقت آپ نے خواب دیکھا تھا کہ ہم نے یہ یہاں پہ گھر بنانا ہے. اب یہاں آئیں، آپ دیکھیں، اور وہ دیکھتے ہیں، ان کو نظر بھی آتا ہے کہ جی یہاں پہ ہمارا یہ کام ہو رہا ہے، اتنے کم عرصے میں ہمارا اتنا کام ہو چکا ہوا ہے، تو ہمارا گھر جو ہے وہ کیسا بننے جا رہا ہے. وہ ساری کی ساری جو ہے نا وہ خوابوں سے نکل کے اب ہم حقیقت میں آ چکے ہوئے ہیں میرے بھائی. سنا ہے آپ نے 5 مرلہ کی پلاٹ کی بکنگ کروانے کے اوپر انعامات بھی کچھ رکھے ہوئے ہیں، کیا یہ آپ کی طرف سے ہی ہے؟ جی حمزہ، پہلے تو بات یہ تھی کہ ہم اپنے کلائنٹس کو کبھی ڈنر پہ انوائٹ کر رہے تھے، کبھی لنچ پہ انوائٹ کر رہے تھے. وہ تو میں اس چیز کا خود بھی گواہ ہوں، میں نے خود بھی آپ کے ڈنر انجوائے کیے ہیں کلائنٹس کے ساتھ. جی. تو جب یہ 5 مرلہ ڈیل آئی ہے تو میرے ذہن میں یہ خیال آیا تھا کہ جب پلاٹ میں نے، چونکہ میرا یہ تھا موٹیو یہ تھا کہ کلائنٹس نور اسٹیٹ فیملی کا حصہ ہیں. لاسٹ جو وہاں ایونٹ تھا ہمارا وہ قصہ خانی میں ڈنر پہ، تو میں نے یہ بات کہی تھی. تو جب ایک فیملی ممبر ایک پلاٹ لیتا ہے، گاڑی لیتا ہے یا کوئی چیز لیتا ہے، تو فیملی ممبرز اس کو گفٹ دیتے ہیں مبارکباد کے طور پہ. تو میرے ذہن میں یہ خیال آیا تھا کہ چونکہ یہ ہمارے فیملی ممبر بننے جا رہے ہیں تو نور اسٹیٹ کی طرف سے بھی ان کو کوئی نہ کوئی تحفہ ہونا چاہیے مبارکباد کے طور پہ. تو اس لیے میں نے یہ اناؤنسمنٹ کیا کہ ہم سے پلاٹ پرچیز کرنے والے کلائنٹ کوئی بھی ہیں وہ فیملی ممبرز ہی ہیں، ہم ان کو مبارکباد کے طور پہ ایک LCD جو ہے وہ گفٹ کر رہے ہیں. مبارکباد بڑی آپ کی طرف سے ہی مبارکباد. جی یہ میری طرف سے، یہ نور اسٹیٹ کی طرف سے ہے الحمدللہ. تو سر کیا میسیج ہے آپ کا ڈیلرز کمیونٹی کے نام؟ ڈیلرز کمیونٹی کے نام میرا یہ میسج ہے کہ الحمدللہ کرائسس کے دور میں جب الغنی گارڈن فیز 7 شروع ہوا اس وقت کرائسس پیک پہ تھے. ڈیلرز کا کام جو ہے وہ ختم ہوا تھا، پرائسز بہت کم ہوئی تھی ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے. اور الغنی گارڈن اسپیشلی فیز 7 کا جب پروجیکٹ اناؤنس ہوا تو بہت سارے ڈیلرز کو روزگار ملا. شروع میں تعداد کم تھی، اب آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ مور دین 100 ڈیلرز میں ڈیلی یہاں دیکھتا ہوں جو اپنے کلائنٹس کو دور دراز سے لے کے آتے ہیں یہاں وزٹ کروانے کے لیے. ڈیلرز کا بھی شاندار مستقبل ہے یہاں اور کلائنٹس کا تو ہے. بہت شکریہ آپ کا ساتھ بھی، تھینک یو. آپ جیتے رہیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حمزہ نواز کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ملتے ہیں ایک نئی شخصیت کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.